लेबनान और इसराइल के दरमियान फ्रेम वर्क माहदे पर दस्तखत। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो कहते हैं माहदा लेबनान और इसराइल के दरमियान मुस्तकिल अमन के क़याम की तरफ एक आगाज़ है। हमने इसराइल और लेबनान के दरमियान अमन के हुसूल के लिए एक अहम तरीन संग मील उबूर कर लिया। लेबनानी अवाम एक पुरअमन और महफूज माहौल में ज़िंदगी गुजारने के हकदार हैं। इसराइल की हट धर्मी बरकरार। इसराइली हुकाम का कहना है कि इसराइल लेबनानी सरहद के साथ ब्लू लाइन के अंदर कायम सिक्योरिटी जोन बरकरार रखेगा। हिजबुल्लाह को गैर मुसल्लह किए जाने तक लेबनानी सिक्योरिटी जोन से इसराइली फौज का इनखला नहीं होगा। हिजबुल्लाह को गैर मुसल्लह करने के लिए 2 इलाकों में तजर्बाती प्रोजेक्ट शुरू करने पर इत्तफाक हुआ है। दरियाए लितानी के शुमाल और जनूब में येलो लाइन से बाहर 2 तजर्बाती जोन कायम किए जाएंगे। ईरान ने अपने हुर्मुज से गुजरने वाले जहाज़ों पर 4 खुदकुश ड्रोन फायर किए। अमरीकी सदर ट्रंप का इल्ज़ाम। ट्रुथ सोशल पर लिखा, एक ड्रोन एक बड़े और कीमती माल बरदार जहाज़ के बालाई हिस्से से टकराया। हमले से जहाज़ को नुकसान पहुंचा, ताहम वो अपना सफ़र जारी रखने में कामयाब रहा। हमने ईरान के दीगर 3 ड्रोन्स को फ़ज़ा में ही तबाह कर दिया। ईरानी इक़दाम हमारी जंगबंदी के माहदे की खुली और अहमकाना खिलाफ वर्जी है। अमरीकी सदर की यूरोप को डिजिटल सर्विसेज टैक्स के नफाज पर जवाबी टैरिफ की धमकी। कहा, मुतादिद यूरोपीय ममालिक अमरीकी कंपनियों पर डिजिटल सर्विसेज टैक्स नाफिज करने की मनसूबाबंदी कर रहे हैं। टैक्स नाफिज करने वाले किसी भी मुल्क की तमाम मसनूआत पर ये 100% टैरिफ पहले से तयशुदा तमाम तिजारती मुआहदों से बालातर होकर फौरी नाफिज होगा। अगर यूरोपीय ममालिक इस टैक्स पर आगे बढ़े तो अमरीकी कार्रवाई में एक लम्हे की भी ताख़ीर नहीं होगी। पाकिस्तान की अमन कोशिशें ईरान और अमरीका को मजीद करीब ले आईं। अपनाए हुर्मुज में तनाज़ात की रोकथाम के लिए अमरीका ईरान की राबता लाइन कायम। ईरानी मीडिया के मुताबिक राबता लाइन स्विट्ज़रलैंड मुज़ाकरात के एलामिया के तहत कायम की गई। अल अरबिया के मुताबिक मुज़ाकरात का अगला दौर 28 और 29 जून को स्विट्ज़रलैंड के रिजॉर्ट बर्गनस्टॉक में होगा। आइंदा मुज़ाकरात तकनीकी और माहिरीन की सतह पर होंगे, जिनमें सालिस भी मौजूद रहेंगे। अमरीका ने हिरासत में लिए गए ऑयल टैंकर के हमले के बायस ईरानियों को भी पाकिस्तान के हवाले कर दिया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की भी तस्दीक। कहा, अमरीका की जानिब से रोके गए बहरी जहाज से 22 ईरानी शहरी कराची पहुंच गए। ईरानी अमले की बाहिफाजत वतन वापसी के इंतजाम किए जा रहे हैं। सारे अमल के दौरान हम ईरानी और अमरीकी हुकाम से करीबी राबते में हैं। ओमान का अपनाए हुर्मुज पर टैक्स वसूली का इशारा। ब्लूमबर्ग के मुताबिक ओमान ने इत्तेहादी ममालिक को आगाह कर दिया, अपनाए हुर्मुज पर जहाज़ों से फीस वसूल की जा सकती है। ओमानी हुकाम के मुताबिक जंग से पहले वाली सूरत हाल की बहाली मुमकिन नहीं। ओमान ने वाज़ेह किया कि वो बैनुल-अक़वामी बहरी क़वानीन की पाबंदी जारी रखेगा। ताहम अपनाए हुर्मुज की सफाई और जहाज़ों की रहनुमाई जैसे खदमात पर फीस आयद की जा सकती है। अभी ये वाज़ेह नहीं कि यह फ़ीस तमाम जहाज़ों के लिए लाजमी होगी या नहीं। अमाम दुनिया के मुख्तलिफ अहम बहरी रास्तों पर राइज निज़ाम का जायज़ा ले रहा है। ईरान ने खलीज में अमरीकी फ़ौज की मौजूदगी को मसाइल की जड़ करार दे दिया। अमरीका और GCC के मुश्तरका एलामिया पर सख्त लफ्जी एक्शन। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई कहते हैं, मुश्तरका एलामिया गैर ज़िम्मेदाराना और इश्तिआल अंगेज़ मौक़िफ़ पर मबनी है। खलीजी ममालिक अपनी सरज़मीन ईरान के खिलाफ मुस्तक़बिल में होने वाले किसी भी हमले के लिए इस्तेमाल न होने दें। अपनाए हुर्मुज में बहरी जहाज़ों की आमदरफ्त ओमान के साथ तय पाने वाले जंगबंदी माहदे की शराइत के तहत होगी। ईरान के कौमी सलामती पर कोई शर्त कबूल नहीं की जा सकती। दिफाई वसाइल पर भी किसी फरीक से सौदेबाजी नहीं हो सकती। अस्करी सलाहियतें जारहियत के खिलाफ ईरानी अवाम के दिफा के हक़ को यकीनी बनाती हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात और ईरान के वज़ीर ख़ारजा के दरमियान टेलीफोनिक राबता। खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल और बाहमी दिलचस्पी की उमूर पर तबादला ख्याल। अब्दुल्ला बिन ज़ायद अल नहयान ने कहा, खित्ते में जंग बंदी समेत अमन मुआहदे की तमाम शक्लों पर मुकम्मल अमल दरामद नागुज़ीर है। खुद मुख्तारी का एहतराम और अपनाए हुर्मुज समेत तमाम बहरी गुज़रगाहों की हिफाजत यकीनी बनाई जाए। उम्मीद है अमरीका और ईरान के दरमियान जारी मुज़ाकरात के मुस्बत नताइज निकलेंगे।
ایران کی نیوکلیئر سائٹس کے معائنے کی ذمہ داری مل گئی۔ ڈائریکٹر جنرل IAEA رافیل گروسی کا دعویٰ، کہا مفاہمتی یادداشت میں لکھا ہے جوہری امور کی نگرانی IAEA کرے گی۔ نگرانی کے لیے معائنہ کرنا ہی واحد راستہ ہے۔ جوہری تنصیبات کے معائنے کے لیے تکنیکی کام کا آغاز کر دیا گیا۔ ہمیں امید ہے کہ ہماری ٹیمیں بہت جلد گراؤنڈ پر موجود ہوں گی۔ خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز نے اسرائیلی کارروائیوں پر خبردار کر دیا۔ کہا امریکہ سعودی حکومت کو لگام دینے میں ناکام رہا تو ایران خاموش نہیں بیٹھے گا۔ پڑوسی ممالک کی فضائی حدود میں صہیونی طیاروں کی موجودگی ایران کے خلاف براہ راست خطرہ ہے۔ ایران اپنے خلاف کسی بھی مہم جوئی کو برداشت نہیں کرے گا۔ خطرناک اقدامات کا جواب دینے کا حق محفوظ رکھتے ہیں۔ اب نئے ہرمز میں جہاز پر حملہ، تیل کی مارکیٹ پھر ہل گئی۔ قیمتوں میں اضافے کے بعد کمی۔ برطانوی خام تیل $71.96 فی بیرل میں فروخت۔ امریکی خام تیل کی قیمت $69.26 فی بیرل۔ UAE مربن کروڈ آئل $66.12 فی بیرل ہو گیا۔ صدق خلیل بھی ہے عشق، صبر حسین بھی ہے عشق، مارکہ وجود میں بدر و حنین بھی ہے عشق۔ شہر شہر شہدائے کربلا کی یاد میں آنکھیں پرنم۔ سید الشہداء حضرت امام حسین اور جانثار ساتھیوں کو سلام۔ کراچی سے خیبر تک یوم عاشور مذہبی عقیدت و احترام سے منایا گیا۔ شہر قائد میں یوم عاشور کا مرکزی جلوس نشتر پارک سے برآمد ہوا۔ شرکاء نے نماز ظہرین تبت سینٹر میں ادا کی۔ پاکستان کا اعلیٰ سطح وفد شہید ایرانی سپریم لیڈر کی نماز جنازہ میں شرکت کرے گا۔ ذرائع کے مطابق صدر مملکت یا وزیر اعظم وفد کی قیادت کریں گے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، ایاز صادق اور وزراء بھی وفد میں شامل ہوں گے۔ دورے کو سفارتی رابطوں کے ذریعے حتمی شکل دی جا رہی ہے۔ پاکستانی قیادت ایرانی صدر اور دیگر رہنماؤں سے ملاقات کرے گی۔ ایرانی صدر نے حالیہ دورہ پاکستان میں وزیر اعظم کو دورے کی دعوت دی تھی۔ وزیر اعظم کے پاس مکمل اختیار ہونا چاہیے، صرف مذاکرات کی دعوت کافی نہیں۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اطلاعات شفیع جان کی پروگرام ایک نیوز کے پروگرام جواب تو میں گفتگو، کہا محسن نقوی ہوں یا کوئی اور حکومتی نمائندہ، اگر انہیں مکمل اختیار حاصل ہو اور باہمی اعتماد موجود ہو تو مذاکرات کیے جا سکتے ہیں۔ بلوچستان میں ایک ہی روز زلزلے کے 3 جھٹکے، سبی اور کوہلو میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ زلزلہ پیما مرکز کے مطابق کوہلو میں زلزلے کی شدت 5 ریکارڈ کی گئی۔ زلزلے کا مرکز کوہلو سے 65 کلو شمال میں تھا۔ زیر زمین گہرائی 18 کلومیٹر تھی۔ سبی میں زلزلہ کی شدت 4.2 ریکارڈ کی گئی۔ عوام کی ریلیف کی امید ٹوٹ گئی۔ حکومت کا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں برقرار رکھنے کا فیصلہ، نوٹیفیکیشن جاری۔ رواں ہفتہ پیٹرول اور ڈیزل پر 50 سے 70 روپے لیٹر ریلیف دیا جا سکتا تھا۔ آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کی ڈیمانڈ پر ریلیف فراہم نہیں کیا جا سکا۔ انسانی اعضاء کی غیر قانونی خرید و فروخت، 5 ملزم FIA کے حوالے۔ اسلام آباد میں انسانی اعضاء کی غیر قانونی خرید و فروخت کا کیس، FIA کی جانب سے گرفتار ملزم عدالت میں پیش۔ گرفتار ملزموں میں 3 غیر ملکی اور 2 پاکستانی شہری شامل۔ عدالت کا جسمانی ریمانڈ مکمل ہونے پر دوبارہ پیش کرنے کا حکم۔ بادلوں کی گرج برس، پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش، لاہور کے مختلف علاقوں میں بادلوں کی جھڑی۔ بہاول نگر میں سب سے زیادہ 22 ملی میٹر بارش ریکارڈ۔ پاکپتن اور گرد و نواح میں تیز بارش، گرمی کی شدت اور حبس میں نمایاں کمی۔ موسم خوشگوار، سوابی اور گرد و نواح میں موسلادھار بارش۔ بلوچستان اور سندھ میں گرمی کی شدت برقرار، نوکنڈی میں درجہ حرارت 46 اور دالبندین میں 44 ریکارڈ۔ اسلام آباد، پشاور 40، لاہور 37، کراچی 36، کوئٹہ 30 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔